वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फरूख अब्बास और चैनल है न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी। नाजरीन, आपको अपडेट्स देनी है। आप जारी बात है ये चीज़ जानते ही हैं, पहले भी इस चैनल पे आपको इत्तला दी जा चुकी है कि ईरान पे हमला कर दिया है अमेरिका ने और इजराइल ने, और उसके जवाब में ईरान ने फिर तबाही मचा के रख दी है। ठीक ठाक किस्म के हमले किए हैं और ये कहाँ कहाँ हमले हुए हैं ये भी आपको बताएंगे, लेकिन ऑन द होल आपको ये बता दें कि अमेरिका की बेसिस जिधर जिधर मौजूद हैं, इस दफ़ा उन्होंने कोई फेस सेविंग अमेरिका को नहीं देनी है। उन्होंने अमेरिका पे खुल के अटैक कर दिया ईरान ने, और ईरान कह रहा है कि हम इसको जारी रखेंगे। इसमें क्या क्या नुकसान अभी तक हो चुके हैं, मुस्लिम ममालिक का क्या रिएक्शन है, ये भी आपको बताएंगे। और इसके अलावा आपको यह बताएंगे जी कि अमेरिका क्या इरादा रखता है, अमेरिका क्या धमकी दे रहा है ईरान को, और ईरान का जो जवाब है क्या वो मजीद क्या करेंगे अमेरिका के साथ, ये भी जानिएगा। तल अबीब गूंज उठा है। इस वक्त हालात ये हैं कि पूरा इजराइल बंकर्स में जा चुका है और शायद ईरान ने यह सोच लिया है कि इस दफा इन्हें सांस नहीं लेने देना। जंग यकीनन मुश्किल है, ऐसा नहीं है कि जंग कोई बहुत आसान होगी। ईरान अकेला लड़ रहा है लेकिन बहुत बहादुरी से लड़ रहा है। और बहरहाल हमारे जो मुस्लिम ममालिक हैं उनके किरदार पर भी बहुत सारे सवालात उठ गए हैं। आप पहले तो यकीन माने एक अच्छी चीज थी कि सब ने इस चीज की मजम्मत की कि ईरान के ऊपर अटैक हुआ है, लेकिन जब ईरान ने जवाब दिया तो मुस्लिम ममालिक के जो बयान थे वो थोड़ा सा इस तरह के हो गए कि जिनके ऊपर सवालात उठते हैं। कुछ लोग उसे जस्टिफाई कर रहे हैं कि वो सही कह रहे हैं, लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं कि ईरान करे क्या। तो ये एक अजीब सी डिटेल है, ये आप जानिएगा। एक बड़ी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है। पहली बार ईरान ने अपनी स्ट्रेटजी चेंज की है और कुछ और तरीके से चीजों को लेकर चल रहा है। फिर आपको बताएंगे पाकिस्तान और अफगानिस्तान की जंग का अहवाल कि पाकिस्तान ने अभी तक अफगानिस्तान की कितनी तबीयत साफ कर दी है। आपको फुटेजेस भी देखने को मिलेंगे जहां आपकी पाक अफवाज ईरान की सरहद में ये अफगानिस्तान की सरहद में दाखिल हो गई हैं। और साथ साथ आपको कुछ गद्दारों के बारे में बताएंगे जो हम रोज आपको डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ बताते रहते हैं कि इस दफा ये सो कॉल्ड पीटीआई के यूट्यूबर्स या सो कॉल्ड जो इनके जर्नलिस्ट कह लें या कुछ भी कह लें, जो लगे हुए हैं, जो पाकिस्तान की सिर्फ नुकसान का इंतजार कर रहे हैं। और इस वक्त इंडिया, अफगानिस्तान और ये लोग जो पीटीआई के बाहर मौजूद हैं, इनमें कोई फर्क नहीं है। ये मुसलसल एक ही बयानियां चला रहे हैं, और बयानियां सिर्फ ये है कि पाक फौज के खिलाफ बयानियां दो, मुल्क के खिलाफ बयानियां दो, और किसी तरह से पाकिस्तान को नुकसान हो जाए तो उसके ऊपर भंगड़े डालो। तो ये होगी आज की हमारी सारी डिटेल। तो सबसे पहले चौधरी साहब से मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि लेटेस्ट जो वॉर की अपडेट है ईरान और अमेरिका और इजराइल की, ये बताइए। अब ईरान की जो सूरत है वो मैं आपको बता देता हूँ। ईरान ने जो हमला किया है वो यूएई में किया है सबसे पहले, उसके अंदर दुबई है, अबू धाबी है। अबू धाबी की डिटेल हम पहले दे चुके हैं, और जो दुबई है उसकी कुछ मैं आपके सामने चीज़ें रख देता हूँ। एक तो बुर्ज खलीफा के करीब धमाकों की आवाज़ें आई हैं और लोग खासे परेशान हैं, क्योंकि उसकी वजह यह है कि जो अमेरिकन एयरबेस है वो बुर्ज खलीफा के पास भी है एक। अच्छा, इसके साथ वहाँ से आग लगने की इतला भी है बुर्ज खलीफा के करीब, लोग महसूस कर रहे हैं। फिर इसके अलावा एक फरजान, अल फरजान एक जगह है, जबल अली फोर्ट है, और उसके बिल्कुल 10-12 किलोमीटर के फासले पे अल फरजान, वहाँ पे भी हमला हुआ है और वहाँ पे भी लोगों ने उसको देखा है। बल्कि यहाँ पे इंटरसेप्ट किया दुबई ने, वो जो मिसाइल आ रहे थे ईरान की तरफ से, उसे फिजा के अंदर इंटरसेप्ट किया है। तो उसके कुछ टुकड़े जो है ना ज़मीन के ऊपर गिरे हैं, जिससे लोगों को नुकसान भी हुआ है। और फिजा आलूदा हुई, लोगों ने देखा कि एक साइड से मिसाइल आ रहा है और फिर दूसरा मिसाइल आया जिसने उसको इंटरसेप्ट किया। फिर इसके साथ साथ कुछ लोगों का ये भी कहना है कि पाम जमीरा जो है ना, वहाँ पे भी एक ड्रोन आया और उस ड्रोन को भी इंटरसेप्ट किया है दुबई की गवर्नमेंट ने या अमेरिकन ने जो वहाँ पे बैठे हुए। मरीना का इलाका जो है वहाँ पे भी इस टाइप की एक इतला मिली है। और फिर वहाँ पे एक सिटी वॉक एक इलाका है जहाँ पे बहुत खाने पीने के रेस्टोरेंट्स हैं, कॉफ़ी शॉप्स हैं, लोग वहाँ पे घूमते फिरते रहते हैं, वहाँ पे भी इंटरसेप्ट हुआ है। तो दुबई जो है उसके अंदर कोई ख़ास नुकसान नहीं हुआ, क्योंकि वहाँ पे जितने मिसाइल ईरान की तरफ से आए थे उसे इंटरसेप्ट कर लिया गया था। लेकिन इसके बावजूद वहाँ पे अफरा तफरी है, लोग परेशान हैं, गवर्नमेंट उनको तसल्ली दे रही है और उन सबको कह रहे हैं कि आप बिला वजह बाहर ना जाएँ, अपने आप को महफूज रखें, महफूज ठिकानों के अंदर रहें और अफरा तफरी ना फैलाएँ, वीडियोज़ ना बनाएँ और बहुत ज़्यादा एक दूसरे के साथ इंफॉर्मेशन शेयर ना करें। तो इस टाइप की जो इंफॉर्मेशन है वहाँ से निकल रही है दुबई से। इसके साथ साथ कतर दोहा में अल अदीद जो एयरबेस है वहाँ, उसके ऊपर अटैक हुआ है और यहाँ पे 12 से 13 हज़ार अमेरिकन सोल्जर मौजूद थे, वहाँ पे अटैक हुआ है। बस आगे चल के मैं बताऊंगा कि कितनी हालातों का अंदेशा भी है, ये खबरें कहाँ से आ रही हैं। फिर बहरीन के अंदर जोफर के जगह इलाका है जहाँ पे एयरबेस है, बल्कि उनका नेवल बेस है, फिफ्थ उनका फ्लीट जो वहाँ पे मौजूद है अमेरिकन का, उसका जो सर्विस एरिया था उसको हिट किया गया था। सबसे पहले वहीं पे मिसाइल लगा बहरीन के अंदर, जो सर्विस एरिया, यानी कि वहाँ पे जो शिप थे और जो उनके एरोप्लेन्स हैं वहाँ उनकी सर्विस होती है। और उन्होंने एक पूरी फैक्ट्री बनाई हुई थी कि अगर कोई त्यारा ख़राब हो जाए या फिर उसको कोई उनका इक्विपमेंट चेंज करना हो तो यहाँ सर्विस एरिया के अंदर हो जाए, तो उसको कंप्लीटली डिस्ट्रॉय कर दिया गया है। और ये लोकल लोग जो बहरीन के वो बता रहे हैं कि अभी तक वहाँ से धुआं उठ रहा है और चीज़ें जो है ना कंट्रोल के अंदर नज़र नहीं आ रही। इसके साथ जॉर्डन के अंदर एयरबेस था अमेरिका के एक, उसको हिट किया ईरान ने और वहाँ पे भी मिसाइल्स बाकायदा गिरे हैं और वहाँ भी ठीक ठाक नुकसान हुआ है। फिर कुवैत के अंदर एक एयरबेस था, उसको भी नुकसान पहुँचा है और ये अब खबरें आ रही हैं कि कुवैत सिटी के अंदर, उसके सबर्ब्स के अंदर जो वहाँ पे था एयरबेस, उसको भी ईरान ने निशाना बनाया। इसके साथ रियाद जो सऊदी अरेबिया का कैपिटल है, वहाँ
سے بھی خبر آئی ہے اور وہاں سے بھی باقاعدہ جو ہے ایک شام کے وقت الارم بجے ہیں اور لیکن وہاں پہ ریاض کے اندر انٹرسیپٹ کیا گیا اس کو. پھر دمام جو ہے ان کا شہر ہے سعودی عربیہ کا, وہاں سے بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ یہاں پہ بھی انٹرسیپٹ کیا گیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اٹیکس ان کے اوپر بھی ہوئے ہیں, دمام کے اندر بھی اور ریاض کے اوپر بھی, اور وہاں پہ انٹرسیپٹ ہوئی ہیں چیزیں. لیکن ساتھ ساتھ جتنے گلف ہے اس کے سارے ایئرپورٹس بند کر دیے گئے ہیں. دبئی کا بند ہو گیا, ابو ظبی کا بند ہو گیا, کویت کے بند ہو گئے, عمان کے ایئرپورٹ بند ہو گئے, بحرین کے ایئرپورٹس جتنے ہیں وہ سارے بند کر دیے گئے ہیں امیڈیٹلی, تاکہ نہ کوئی جہاز آ سکتا ہے نہ کوئی جہاز جا سکتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ فضا کے اندر میزائلز ہیں اور محسوس یہ ہوتا ہے کہ کہیں کسی اگر طیارے کو ہٹ کر جاتا ہے تو بہت نقصان ہوگا. اب جو اطلاعات ہیں اس اطلاعات کے مطابق اس کے اندر ایک سورس تو ہمارا ایران کا ہے, اور ایران میں جو پاسداران ہیں ان کا ایک میڈیا سیل ہے جو ساتھ ساتھ چیزیں بتا رہا ہے. اس کے بقول 14 مقامات پہ ایران نے حملہ کیا ہے. 14 مختلف ڈفرنٹ مقامات ہیں, ایئر بیسز ہیں اور نیول بیسز ہیں امریکہ کے, اور یہ سارے گلف کے اندر ہے جن کے اوپر اٹیک ہوئے ہیں. اور 14 ایئر بیسز اور نیول بیسز کے اوپر جو اٹیک ہوئے اس میں سینکڑوں لوگ جو مارے گئے ہیں, امریکی فوجی ڈائریکٹ مارے گئے ہیں, یا پھر وہاں پہ جو لوکل سٹاف تھا ان کا وہ مارا گیا ہے. اب یہ کلیم جو ہے پاسداران کر رہے ہیں اور روز یہ خبر جو ہے مختلف میڈیا کے اندر گردش کر رہی ہے. کچھ برٹش بھی ہیں اور یورپین میڈیا بھی ہے جس نے اس خبر کو قبول کیا ہے اور اس کے بعد ایکسیپٹ کیا. جو برٹش میڈیا وہ تو اس وقت بالکل ایک نیگیٹو کردار ادا کر رہا ہے, وہ خبریں دے رہا ہے, وہ جو آپ بتائیں گے بھی آگے جا کے کہ انہوں نے ایک بہت بڑی ایک خبر دی ہوئی ہے, وہ تو اس سائڈ پہ خبریں دے رہا ہے. جو پاسداران کی خبر ہیں یہ بھی جاری ہو رہی ہے, پاکستان نے یہ خبریں کچھ چھاپی بھی ہیں, اس میں 14 مقامات والی خبر شامل ہے. یہ 14 مقامات جو ہے اس کو کنفرم کر دیا مختلف جو آزاد ذرائع انہوں نے. پھر آیت اللہ خامنئی کے بارے میں یہ خبر آ رہی ہے, کچھ میڈیا ویسٹرن میڈیا جو کہہ رہا ہے جی کہ ان کی شہادت ہو چکی ہے, لیکن پاسداران نے اور ایرانی گورنمنٹ نے اس کو انکار کر دیا ہے, مذمت کر دی ہے, اور انہوں نے کہا جی بالکل نہیں, خیریت سے ہیں اور وہ محفوظ ٹھکانے پہ ہیں, اور جب ضرورت پڑے گی تو ہم ان کو سامنے لے کے آئیں گے. سردست وہ مکمل طور پہ ٹھیک ہے. اس کے ساتھ سعودی عربیہ جو ہے اس نے ایران کے اوپر بھی حملہ جو اس کو بھی مذمت کیا, جو ایران نے حملے کیے اس کے اوپر بھی مذمت کیا, اور سب عرب کنٹریز کا یہ کہنا ہے کہ ہماری سرزمین جو ہے وہ استعمال نہیں ہوئی ایران کے خلاف, تو ہماری سرزمین کے اوپر اٹیک ایران کو نہیں کرنا چاہیے تھا. لیکن ایران یہ کہتا ہے, ایران کا موقف ہے کہ کیا ہم چپ کر کے برداشت کرتے رہیں, کیا کتنی ایک مار کھانی ہے, ہم نے ریٹیلیٹ کرنا ہے, ہم نے ریٹیلیٹ کرنا ہے, ہم نے کیا. اب امریکہ کے ساتھ ان کی سرحد تو نہیں ملتی, دور ہے, اور اسرائیل جو ہے اس سے ظاہر ہے وہاں سے میزائل آ رہے ہیں اور اسرائیل کے اوپر بھی اٹیک کرنا ہے, تو کسی نہ کسی جگہ سے گزر کے ہی آئیں گے وہاں پہ, کسی نہ کسی ملک کے اوپر سے گزر کے جائیں گے. تو ایسا مجھے ایک چیز ذرا بتائیے گا, اگر کسی نے گھر رینٹ پہ لیا ہوا اور اس گھر پہ حملہ ہوتا ہے, اس گھر والوں کی دشمنی ہے کسی کے ساتھ, تو بیسیکلی وہ حملہ گھر کے مالک پہ ہوا ہے یا جو رینٹ پہ رہ رہا ہے اس پہ ہوا؟ اب یہ بڑا ٹرکی سا سوال ہے اور بڑا ٹیکنیکل سا سوال ہے کہ جو العدید ایئر بیس کے اوپر اگر اٹیک ہو رہا ہے تو کیا وہ سرزمین قطر کی ہے یا پھر وہ امریکہ کی ہے. یہ ایک ٹیکنیکل سا اس کا ہے سوال ہے. اگر کلیم کر رہا ہے قطر کے جی ہماری سرزمین ہے اور ہم اسے اپنے اوپر اٹیک سمجھتے ہیں تو پھر اس کو اٹیک کو سمجھنا چاہیے. اور اگر اس کے اوپر قطر خاموش رہتا ہے اور امریکہ یہ کہتا ہے کہ جی ہمارے اوپر حملہ ہوا ہے ہم اس کا جواب دیں گے, تو پھر یہ قطر کے اوپر اٹیک نہیں ہے. قطر کہہ رہا ہے کہ ہم جواب کا حق رکھتے ہیں. ہاں, رسپانس جو ہے نا وہ سب کچھ طے کرتا ہے. تو اگر قطر یہ کہہ رہا ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہوگا کہ قطر اس کو اون کرتا ہے کہ یہ ہمارا ہے اور یہ اس کے اوپر جتنے لوگ رہ رہے ہیں وہ ہمارے ہیں, پھر ان کو امریکنس نہ کہیں وہ. پھر لیکن ظاہر ٹرکی سی صورتحال ہے جو آنے والے دنوں میں پھر کلیئر ہوگی کہ کیا وہ قطر کی سرزمین تھی یا پھر وہ امریکن سرزمین تھی. اس کے ساتھ ساتھ ایران کا ایک شہر ہے مناب, اور اس شہر کے اندر اسکول کی بچیاں تھیں, اسکول کے اوپر اٹیک ہوا ہے. شجرہ طیبہ اسکول کا نام ہے, یہ خواتین بچیوں کا اسکول تھا. اس کے اوپر جب حملہ ہوا اسرائیل کی طرف سے یا امریکہ کی طرف سے تو 53 بچیاں شہید ہو گئی ہیں اور 63 اس وقت زخمی ہیں, جو بہت ہی افسوسناک صورتحال ہے اور لوگ اس کے اوپر بہت زیادہ دکھی ہیں. پھر ایک ایرانی کمانڈر ہے, ان کا نام ابراہیم جباری ہے, اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو پاسداران نے ابھی جو حملہ کیا ہے یہ پرانا ذخیرہ تھا میزائلز کا, نیا ذخیرہ تو ابھی دنیا نے دیکھا ہی نہیں. ہم جب نیا ذخیرہ نکالیں گے تو پھر اس کو آپ کو پتہ چلے گا کہ کتنا لیتھل ہے اور وہ کتنا نقصان پہنچا سکتا ہے پوری دنیا کا یا امریکہ کا یا یورپ کا. اس کے ساتھ ساتھ جو ایک برطانوی اخبار ہے اور اس نے یہ کلیم کیا ہے کہ پاکپور جو کمانڈر ان چیف تھے پاسداران کے وہ شہید ہو گئے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو وزیر دفاع ہیں امیر نصیر زادہ ان کے اوپر بھی اٹیک ہوا ہے اور وہ بھی شہید ہو گئے ہیں. اب یہ کیونکہ جو وزیر دفاع ہیں ان کی شہادت کی خبر اس لیے دی جا رہی ہے کہ جو ڈیفنس منسٹری ہے اس کے اوپر اٹیک ہوا تھا صبح, اور وہ پراپر ڈیفنس منسٹری کے اوپر اٹیک ہوا جس سے ان کی بلڈنگ جو تباہ و برباد ہوگی. تو یہ کلیم کیا جا رہا ہے کہ وہ بیسیکلی نصیر زادہ صاحب جو تھے نا ان کے اوپر اٹیک ہوا تھا اور اس کو ہٹ کیا ہے امریکہ نے. تو اب دیکھتے ہیں کہ اگر تو وہ سلامت ہیں تو وہ سامنے آ جائیں گے, اور اگر سامنے آ جائیں گے تو پھر یہ کنفرم ہو جائے گا کہ اور اگر سامنے نہیں آتے تو پھر اس کا مطلب شہید ہو گیا. ہو سکتا ہے سامنے لانے کے لیے ہی جھوٹی خبر پھیلائی جا رہی ہو تاکہ مومنٹ کا پتہ چلے یہ ہیں کہاں پہ. بالکل ظاہر. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ جو مختلف لوکیشنز ہیں ان کے اوپر اٹیک ہوا ہے, اور 7 لوکیشنز صرف تہران کے اندر ہے, اور ان کے تقریباً 11-12 شہر ایسے ہیں ایران کے جن کو ہٹ کیا گیا اور بری طرح ہٹ کیا اور مسلسل کیا جا رہا ہے. عباس عراقچی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ تمام ایرانی عہدیدار جو محفوظ ہیں, کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچا, اور ہم نے جس کو سامنے لانا ہوگا ہم وقت کے اوپر ان کو سامنے لے کے آئیں گے, کیونکہ ان کی جو آئی ڈی ہے
या उनकी जो लोकेशन है हम उसको दुनिया के सामने नहीं रख सकते। शोएब साहब वो तकरीबन का वर्ड यूज कर रहे हैं, मतलब कुछ नुकसान है। कुछ डेफिनेटली नुकसान है, इसमें कोई शक नहीं, कोई शक नहीं। दूसरा, अब्बास अराक्ची ने एक दलील दी है, उसने कहा जी जब हमारे ऊपर हमला हो रहा है तो हम उसको आराम से बैठ के बर्दाश्त नहीं कर सकते, हमने रिटेलिएट करना ही करना है, एक जिंदा कौम जो उसने रिटेलिएट करना ही करना है, हम सारे को बतख तो है नहीं कि हमारे ऊपर हमला होगा तो चुप करके बैठ जाएंगे। तो ये उनका आर्गूमेंट बिल्कुल ठीक है, जाहिर है अगर वो हमले को बर्दाश्त करेंगे तो कहाँ तक बर्दाश्त करेंगे, ये बात उनकी दुरुस्त है। वो दुनिया को इस चीज़ को अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि अगर एक मुल्क के ऊपर हमला हो रहा है तो क्या वो चुप करके बैठ जाए, वो जवाब ना दे, और अगर जवाब नहीं देता तो क्या करे वो। बिल्कुल सही। अच्छा, इसी तरह बरतानिया की एक खबर है, उन्होंने कहा जी सीनियर कमांडर्स जो हैं पाकिस्तान के वो, और जो कुछ सियासी हुकाम है उनकी शातें हुई हैं, वो दुनिया से रुखसत हुए हैं इस हमले के अंदर, लेकिन कितने ये बरतानवी मीडिया ने इसको क्लियर नहीं किया। दूसरा, ईरान की तरफ से जो जवाब दिया जा रहा है उसका उन्होंने टाइटल अनाउंस कर दिया, और उसका टाइटल है ऑपरेशन वादा सादक फोर्थ, यानी चौथा ये अटैक है जो उन्होंने किया। इससे पहले 3 अटैक उन्होंने इसराइल के ऊपर किए थे जो पिछली जंग हुई थी, तो इसको चौथा वो हमला डिक्लेयर कर रहे हैं। और साथ साथ डोनाल्ड ट्रंप जो है उन्होंने कहा जी जो ईरान की मिसाइल इंडस्ट्री है उसको मुकम्मल तौर पे ख़त्म कर देंगे, ये हमारा फैसला है और हम कर देंगे। और दूसरा, लेकिन ईरान ने उसके जवाब में ये कहा है कि इस जंग का इख्तिताम जो होगा वो ईरान के हाथ से लिखा जाएगा, यानी इख्तिताम जो होगा वो ईरान करेगा। अच्छा शोएब साहब, आप एक और करें कि इस दफा जो ईरान पे जो टारगेट था ना अमेरिका या इजराइल का, वो एटम बम था ही नहीं, उन्हें पता था इनकी कैपेसिटी अभी नहीं है, छुप के कुछ कर रहे हैं तो अलग है, अदरवाइज बज़ाहिर नहीं है। उन्होंने खत्म ही मिसाइल टेक्नोलॉजी करनी थी जिसे उन्हें खतरा था, और लास्ट 6 मंथ्स उन्होंने सिर्फ तैयारी में लिए हैं, अदरवाइज ईरान ने भी तैयारी की आगे से पूरी, लेकिन ये नहीं था कि उन्हें कोई बड़ा मुज़ाकरात करने थे। मुज़ाकरात तो अमेरिका सिर्फ टाइम गेन करने के लिए कर रहा है, दोनों ही टाइम गेन करने के लिए, ईरानी भी टाइम गेन करने के लिए और अमेरिका भी टाइम गेन करने के लिए, ताकि उनका जिब्राल्टर पोर्ट जो है वहां पे पहुंच जाए। ठीक है, ये दोनों साइड से था। और जो ईरानी थे वो इसलिए टाइम मांग रहे थे कि उन्होंने भी मिसाइल सिस्टम अपना बेहतर करना था, उन्होंने न्यूक्लियर वेपन के लिए कोशिश कर रहे हैं, दिन रात लगे हुए हैं, ये भी मैं आपको खबर दे रहा हूँ। अच्छा, कि दिन रात लगे हुए हैं वो इस पे, और कुछ मुल्क जो उनसे मदद भी ले रहे हैं, जिसके अंदर मैं मुल्क भी बता देता हूँ, रशिया और चाइना, इन दोनों से वो मदद ले रहे हैं। और अब अगर रशियन और चाइनीज उनकी मदद कर रहे हैं, खुल के मदद करते हैं, तो उसके बाद उसको न्यूक्लियर पावर बनते होते ही नहीं लगेगी। लेकिन आप देखते हैं कि कितने अरसे में वो ये कैपेबिलिटी हासिल कर पाते हैं। क्या चॉइस अब ईरान के पास इसके अलावा कोई ऑप्शन बचा है अब? मेरा नहीं ख्याल, अगर उसने सलामत रहना है तो ऑप्शन उसके पास यही है, क्योंकि अगर वो सरेंडर कर देगा तो कंप्लीटली हर चीज़ उसकी अमेरिका के पास चली जाएगी। जैसे कि वेनेजुएला ने जब सरेंडर किया, या वेनेजुएला को जब उन्होंने कैप्चर किया, तो उनका सारी ऑयल की दौलत जो है वो सारी की सारी डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिकन कंपनीज के अंदर तकसीम कर दी। और जो हमला उसने वियतनाम के वो सारी वेनेजुएला के ऊपर किया था, उस हमले के पैसे भी वसूल कर रहा है कि हमारा खर्चा बढ़ा हुआ है आपके ऊपर। अच्छा, तो वो भी अमेरिका जो है वसूल कर रहा है। ये अजीब सी बात है, ये बिल्कुल ऐसे जैसे चाइना के अंदर जब किसी बंदे को गोली मारी जाती है ना, गवर्नमेंट की तरफ से जब सजाए मौत दी जाती है तो गोली से सजाए मौत देते हैं, तो वो जो गोली चलाई जाती है उसके ऊपर उसकी प्राइस भी वो उनके लवाकिन से वसूल करते हैं कि जनाब आपके ऊपर जो गोली आया हुई है उसके इतने पैसे हैं, वो भी मिलते हैं। तकलीफ दे अमल भी, बड़ा तकलीफ दे अमल है। तो सेम इसी तरह वेनेजुएला के ऊपर जब अमेरिका ने हमला किया तो उस हमले की जो प्राइस है वो भी दुगनी तिगनी करके उनसे वसूल कर रहे हैं कि जनाब आपके ऊपर पैसा हमारा बड़ा लगा है, तो वो भी आपने देना है। और साथ साथ जो उनकी कंपनीज है ऑयल की, वो सारी की सारी उन्होंने खरीद ली हैं और वहां पे अपनी कंपनीज को बैठा दी और वो ऑयल निकाल के पूरी दुनिया में बेच रहे हैं अपनी मर्जी के मुताबिक। तो ये सूरत हाल है। तो अब जाहिर है ऐसी सूरत हाल में ईरान ने तो अपने आप को महफूज रखना ही रखना है, क्योंकि यहाँ पे हमला भी होगा और फिर ईरान के तेल के ऊपर भी कब्जा होगा, और फिर ईरान जो होगा उससे तावान जंग भी वसूल किया जाएगा कि हमारा जिब्राल्टर पोर्ट बड़ा दूर आया था, उसमें पेट्रोल का बड़ा खर्चा हो गया, या हमने तनख्वाहें अपने लोगों को बहुत दी हैं, या उनका साइकोलॉजिकली बड़ा लॉस हुआ है, तो ये करके इतने $1 बिलियन जो ना आपके ऊपर हमारा कर्जा भी है। तो जाहिर है फिर ईरान ने लड़ना ही लड़ना है, और उसके पास क्या ऑप्शन क्या है उसके पास? बिल्कुल सही। इसके साथ साथ लेकिन अब्बास अराक्ची साहब की तरफ से एक बयान आया है कि ईरान जो है वो मुज़ाकरात के लिए तैयार है, लेकिन पहले अमेरिका और इसराइल को हमले बंद करने होंगे। अगर हमले बंद करते हैं तो फिर मुज़ाकरात हो सकते हैं, वैसे नहीं हो सकते। ठीक है, तो ये ईरान की ताज़ा सूरत हाल थी। बाकी अगर कुछ चीज़ डेवलप होती है तो उसके बाद अगले भी बता देंगे। लेकिन ये कि ईरान अब दोनों साइड पे खेल रहा है कि लास्ट टाइम भी जब ईरान ने कहा था कि हम सब कुछ कर देते हैं तो उन्होंने अमेरिका के बहाने खत्म कर दिए। अब देखिए सारे बहाने खत्म होने के बावजूद अटैक हो गया, क्योंकि अमेरिका को नजर आया तो मान गया अब हम क्या करें, क्योंकि हमला तो करना ही करना है। ठीक है। और जो था ना वो जो मेमने और भेड़िया वाली है कि जी तुम्हारा जो है ना तुम पानी गंदा कर रहे हो हैं, तो उसने कहा जी मैं तो नीचले साइड पे हूँ, आप ऊपर वाली साइड पे हैं, तो मैं तो पानी अगर गंदा हो रहा है तो आपकी तरफ से हो रहा है, मैं तो नहीं कर सकता। तो उसने कहा नहीं तुमने नहीं किया तो तुम्हारे बाप ने किया होगा। उसने कहा जी मेरा बाप तो मेरी पैदाइश से पहले मर गया था सारा है। इस टाइप की कहानी है ना सारी। हाँ जी, हाँ जी। तो उसने कहा नहीं फिर भी किया होगा, तुमने नहीं किया तो तुम्हारी माँ ने किया होगा, तुम्हारी माँ ने नहीं किया तुम्हारे दादी ने किया, किसी ने किया तो है पानी गंदा, और भुगतना तुम्हें पड़ेगा। ठीक है। अच्छा पहले तुम ऊपर हो या नीचे हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अच्छा ठीक है। अच्छा सब ईरान के यूथी बाहर आ गए, एक ये भी था दरमियान में, वो जितने वो लोग थे जिन्हें तकलीफ थी वहां की हुकूमत से, वो सारे के सारे बाहर आके नाच रहे हैं, और लोग इसका कंपैरिजन कर रहे हैं कि खुदा न खास्ता पाकिस्तान को कभी नुकसान हो जाता पिछली जंग में या कुछ भी ऐसा होता तो ये हमारे यूथी भी ऐसे आके नाच रहे होते हैं। लेकिन उससे पहले मैं एक चीज क्लियर कर दूं यहाँ पे जो सब, जब भी जंग हुई है ना पाकिस्तान की आवाम इकट्ठी हो गई है। ये जो यूथड़ है ये टोटल कोई 1000 रह गए हैं या 1500 रह गए हैं जिन्होंने अलग बैठ के अपनी 1.5 ईंट की मस्जिद बनाई है। ठीक है। और वो बैठ के बकवास आप दूसरी साइड पे देखो ना, 25 करोड़ लोग एक साइड पे हैं, 2-4 हज़ार लोग हैं भी, या 200-400 लोग भी हैं भी, या 2-3 दर्जन हैं भी, तो क्या फर्क पड़ता है उससे?
لیکن تکلیف یہ ہوتی ہے کہ ان کے پیٹ کا بوجھ نہیں جاتا. ہمیں تو پڑھ کے تکلیف ہوتی ہے نا کہ اچھی یار بات تم پاکستانی ہو. یہ تو بڑی بلیسنگ ہے اللہ تعالیٰ کی کہ ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ کس کس کے دل میں بغض ہے. یہ بات آپ کی ٹھیک ہے, دشمن سامنے آ رہا ہے. پہچانے جا رہے ہیں. ہاں دشمن سامنے آ رہا ہے. یہ تو سب سے جیسے ہوا تھا نا وہ غزوہ ہوا تھا, غزوہ خندق, تو اس میں سے بہت سارے لوگ جو تھے وہ مسلمانوں کا ساتھ چھوڑ گئے تھے, جنہیں بعد میں منافقین ڈکلیئر کیا گیا. تو وہ جو غزوہ تھا اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوا کہ جو منافقین تھے ان کا پتہ چل گیا. تو اس میں بھی اگر جو لوگ اینٹی پاکستان ہیں ان کا پتہ چل رہا ہے تو بڑی اچھی بات ہے. اس میں نقصان کیا پاکستان؟ شور صاحب یہ دیکھیں کہ ایک کچھ سپورٹر ہیں پی ٹی آئی کے یا کسی سیاسی جماعت کے, وہ جیسے ہی جنگ ہوتی ہے تو وہ ہیں تو پاکستانی, وہ الگ ہو کے پاکستان والی سائڈ پہ آ جاتے ہیں. پاکستان والی سائڈ پہ بھی کیا کہنا ہے کہ مطلب وہ تو اپنے ملک کے ساتھ ہمیشہ سے کھڑے ہوتے ہیں. سر یہ چھوٹا سا جو ایک طبقہ ہے نا, یہ جو ڈائی ہارٹ ان کا ورکر ہے یا انہیں کچھ بھی آپ کہہ لو, ان کے ذہن پلیوٹ ہو چکے ہیں. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں, ٹھیک ہے. ڈاکٹر محیط پیرزادہ, ٹھیک ہے, اچھے سینسیبل آدمی تھے, میں نے آپ کو بتایا کہ میں نے ان کے ساتھ کام بھی کیا ہوا ہے, مجھے لگتا تھا ٹھیک آدمی. لیکن اب انہوں نے ایک خبر دی جی کہ وہاں پہ جی ایک طیارہ گرنے کی اطلاع ہے افغانستان میں, اور جب پاکستانیوں نے دھلائی کی تو وہ اعتراض کر رہے ہیں کہ میں نے تو کہا تھا شاید تکنیکی خرابی سے گر گیا ہوگا, تم لوگ تو میری بات کو غلط لے رہے ہو. ادھر سے وہ پیراشوٹ والی فوٹیجز وغیرہ لگا رہے ہیں سارے پی ٹی آئی والے, محیط صاحب سارے لوگ مل کے, جس کے اندر ایک بندہ سلیپر پہن کے اوپر سے چھلانگ. آپ بتائیں وہ کیا ہے. آپ زیادہ بہتر. ٹھیک ہے, وہ ایک سادہ سا آدمی ہے کوئی افغانستان کا جو ایک کھڑا ہوا پیراشوٹ سے کود رہا ہے پہاڑ کے اوپر سے, کود بھی کیا رہا ہے, گھومتا ہوا نیچے گر رہا ہے. نیچے بچے تالیاں بجا رہے ہیں, تالیاں بجا رہے ہیں, وہ نیچے جا کے اس کے پیراشوٹ کو اٹھا کے بند کیا اور کہہ رہے ہیں یہ پاکستانی پائلٹ کا پیراشوٹ ہے. ایک پائلٹ کی تصویر لگا رہے ہیں, آپ کو پتا ہے وہ پائلٹ کی 2005 میں شہادت ہو چکی ہے, اس پائلٹ کی پاکستان کے ایک ٹریننگ ایئر کرافٹ کے اندر, وہ ایئر کرافٹ گر گیا تھا پاکستان میں, بشیر سم تھنگ ان کا نام تھا, جو لیفٹیننٹ تھے وہاں, پائلٹ تھے اس کے. وہ اٹھا کے تصویریں افغانستان لگا رہا ہے, اور پی ٹی آئی کے یہ گندے انڈے یہ سارے کے سارے اسے سپورٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, میں نے کہا یہ ڈیٹیل افغانستان کی جانے سے کرنے دیں, کیا فرق پڑتا ہے اس سے, جو دیکھے بندے لوگ ایکسپوز ہو رہے ہیں. بہرحال پاکستان اور افغانستان کی صورتحال کی طرف آتے ہیں. جو غزب الحق ہے, غزب الحق, یہ جو ہمارا آپریشن ہے غزب الحق ہے, اور اس کے تحت پی ایف کی کارروائیاں جو ہے مسلسل جاری ہیں. کندھار کے اوپر, ننگرہار کے اوپر دوبارہ اٹیک ہوا ہے, پاکستان نے کیا ہے. افغان فوج کا ہیڈ کوارٹر جو ننگرہار کے اندر ہے اس کو مکمل طور پہ تباہ کر دیا ہے. جو پہلے 29 مقامات کے اوپر حملہ ہوا تھا, اب وہ مقامات 33 ہو سکتے ہیں, ہو چکے ہیں. 4 مقامات اور اضافہ ہوا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو ہمارا پچھلا بھی علاقہ تھا اس کے بعد 4 اور حملے ہوئے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ یوب کی طرف اگر جائیں ہم, جو فورٹ سینٹیمنٹ پرانا یہ بلوچستان کی طرف ہے, وہاں سے جو اگر افغانستان کی طرف جائیں تو وہاں پہ افغان چیک پوسٹ تھی, اس کے اوپر بھی پاکستان نے حملہ کر کے اس کے اوپر بھی قبضہ کر لیا, اس کو تباہ کر دیا. میران شاہ کی طرف سے بھی جو چیک پوسٹ تھی اس کے اوپر بھی حملہ کیا پاکستان نے. اب اس کے ساتھ ساتھ قلعہ سیف اللہ جو ہے اس کے اندر سے در اندازی کی کوشش کی گئی ہے طالبان کی طرف سے, اور پاکستان نے اس کو روکا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو افغان پوسٹیں ہیں ان کو بھی ختم کر دیا. وہاں سے 2 پوسٹیں نہیں ہیں. اعلیٰ جرگا تھانہ جو ہے اس کے اندر چیک پوسٹ تھی اس کو ختم کیا گیا. رحیم تھانہ کے جو حدود ہیں اس کے اندر جو چیک پوسٹ تھی اس کو ختم کیا گیا. اس کے ساتھ خیبر پوسٹ جو ہے نا اسے مکمل طور پہ ملیا میٹ کر دیا. وہ وہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے, پاکستان فوج کی بمباری سے وہ مکمل طور پہ ختم ہو گئی ہوئی. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ عماری کیمپ جو ہے نا اس کو بھی بڑا بھاری نقصان پاکستان کی طرف سے پہنچا ہے. تو یہ معاملہ جو ہے نا یہ چلتا چلا جا رہا ہے. دوسرا خواجہ آصف صاحب کی طرف سے ایک جواب آیا ہے, خلیفہ سراج الدین حقانی جو ہے اس کا جو کل کا بیان تھا اس کے اوپر خواجہ آصف صاحب نے بیان دیا. انہوں نے کہا جی بے شک آپ دشمن کو اپنے گھر پہ بسا لیں, یعنی جو دشمن ہے آپ اس کو, ہمارا دشمن جو اس کو اپنے بے شک اپنے گھر کے اندر آپ اکاموڈیٹ کریں, لیکن آپ دشمن کا کردار ادا نہ کریں, کیونکہ اگر آپ دشمن کا کردار ادا کریں گے تو ہم آپ کو اپنا دشمن سمجھیں گے, جس کا پھر آپ کو تاوان ادا کرنا پڑے گا, نقصان آپ کو برداشت کرنا پڑے گا. تو یہ تازہ ترین صورتحال ہے, اور جو ہلاکتیں ہیں وہ 313 ہیں, اور اس کے اندر مزید اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. زخمیوں کی تعداد کے اندر بھی اضافہ ہو رہا ہے. جو حملے ہیں مختلف مقامات پہ 33 ہو چکے ہیں, اور جو پوسٹیں ہیں وہ مسلسل پاکستان کے قبضے میں جاتی چلی جا رہی ہیں. پاکستان کی فوج داخل ہو گئی ہے افغانستان کے اندر. یہ سب سے پہلے ہم نے خبر آج سے 1 دن پہلے دے دی تھی کہ ہماری فوج جو داخل ہو گئی ہے. اب اس کی ویڈیوز بھی 70 کلومیٹر کا علاقہ ہے جس کے اوپر پاکستان نے قبضہ کر لیا ہوا. بالکل صحیح ہے. 300 ہلاکتیں اب تک ہیں, اور یہ اپڈیٹنگ سٹوری ہے. تو یہ تھا ناظرین ابھی تک کا ویلاگ. جیسے جیسے اپڈیٹس آتی جائیں گی آپ کو اس پہ بتاتا جاؤں گا. جیسے چوہے صاحب نے آپ کو کہا, میں بھی آپ کو سیم چیز وہی کہہ رہا ہوں, غدار پہچانے جا رہے ہیں, چھوڑنا نہیں ہے انہیں. چاہے ٹویٹر ہو, چاہے فیس بک ہو, کوئی بھی جس ایپ پہ آپ بیٹھے ہیں, جہاں ہی آپ کو نظر آئیں, انہیں پکڑ کے تباہ کر دیں. پاکستان سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے. لائک شیئر سبسکرائب, اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.